बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसा कि आपको मालूम है कि माह मुबारक रमज़ान की आमद है और इस सिलसिले में हम तमाम मुसलमान आलम को मुबारकबाद अर्ज़ करते हैं। हम जो हमारी पॉडकास्ट का सिलसिला है वो माह मुबारक रमज़ान के हवाले से जो रोज़े की अहमियत है, जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं और आइम्मा मासूमीन की जो सीरत से वाज़ेह हैं, उसको हम लेकर चलेंगे इंशाअल्लाह। मेरे साथ मौजूद हैं इस पॉडकास्ट में हज़रत मौलाना सैयद शमशाद हुसैन रज़वी साहब। सलाम अलैकुम क़िबला। आपको माह मुबारक रमज़ान की आमद मुबारक हो। आप लोगों को भी मुबारक। और इस सिलसिले में आप फरमाइए कि कुरान में बहुत मुतअद्दिद मकाम पर नमाज के अहकाम मिलते हैं, या नमाज अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़का, तो इस तरह से रोज़े की अहमियत को किस तरह से कुरान ने बयान किया और हमारे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आइम्मा इकराम ने किस तरह से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़्क़ वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबियिना मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अहलि बैतिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन, ला सियमा अला बक़िय्यतिल्लाहिल मुंतज़र वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम इला यौमिद्दीन। क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल फ़ी किताबिहिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। शहरु रमज़ानिल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदन लिन्नासि बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिदा मिनकुम अश-शहर फ़ल्यसुमहु वमन काना मरीदन औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उख़र। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोमिनीन व मोमिनात, बिरादरान व ख़ाहरान की खिदमत में सलाम व अर्ज़ अदब और माह मुबारक अज़ीमुश्शान महीने की आमद पर सबको मुबारकबाद पेश करते हैं। आगा मिसर नक़वी साहब और ताहा साहब और सारी टीम को मुबारकबाद देने के साथ हम शुक्रिया भी अदा करते हैं। जैसा कि मैसम साहब आपने फरमाया है, रमज़ानुल मुबारक और रोज़े की फ़जीलत और उसकी अहमियत कुरान मजीद में और बहुत सी अहादीस पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से है। सबसे पहली ये आयत जो सूरह बक़रा की आयत नंबर 183 है, ये आयत है कि शहरु रमज़ान कहा गया है, यानी रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान नाज़िल हुआ है और कुरान है हिदायत इंसानों के लिए, लोगों के लिए, और ये फ़ुरक़ान है। फ़मन शाहिदा, ये यहाँ पर आ जा रहा है कि जिसको ये माह मुबारक मिल जाए। शाहिदा गवाही के माने में है, लेकिन यहाँ पर ये कि जिसको ये महीना वो इंसान दरक कर ले तो क्या है, फल यसुम, तो उसको चाहिए कि रोज़ा रखे। इसमें लाम जो है लाम ताकीद भी है और लाम वाजिबी माने के माने में भी है, लेकिन आगे फिर तशरीहात दी कि जो बीमार हो, जो सफ़र में हो, उसकी बाद में इंशाअल्लाह तफसील बयान करेंगे। लेकिन आज जो अभी आपने फरमाया है इसमें एक हदीस कुदसी है और वो हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने रिवायत की है अपने अजदाद से करते हुए कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा से ये हदीस कुदसी और हदीस लिए कि शाबान का जब आखिरी हफ्ता था तो आखिरी जुमे को पैगम्बर इस्लाम मिंबर पे तशरीफ़ लाए और उन्होंने माह मुबारक की जो है फ़जीलतों को बयान किया। चंद जुमले आपकी खिदमत में अपने सामीन और नाज़रीन की खिदमत में जुमला है कि रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया, अय्युहन्नास क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकति वल रहमति वल मग़फ़िरह, शहरुन हुआ इंदल्लाहि अफ़ज़लुश शुहूर व अय्यामुहु अफ़ज़लुल अय्याम व लयालीहु अफ़ज़लुल लयाली व साआतुहु अफ़ज़लुस साआत व हुवा शहरुन दुईतुम इला ज़ियाफ़तिल्लाह व जुइलतुम फ़ीहि मिन अहले करामतिल्लाह, अनफ़ासुकुम फ़ीहि तस्बीह व नौमुकुम फ़ीहि इबादह व जुइलतुम फ़ीहि मिन अहलिल करामा अनफ़ासुकुम फ़ीहि तस्बीह वग़ैरह। पैगम्बर इस्लाम इरशाद फरमाते हैं कि ऐ लोगों, तुम्हारी तरफ अल्लाह का महीना आ गया है
جو رحمتوں، مغفرتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے، اور اسی کے ساتھ یہ آ رہا یہ وہ مہینہ ہے جو خدا کے نزدیک تمام مہینوں میں افضل ہے۔ اس کے دن تمام دنوں سے افضل ہیں، اس کی راتیں تمام راتوں سے افضل ہیں، اس کی ایک ایک ساعت اور گھڑی تمام ٹائم سے، تمام گھڑی سے، تمام منٹ سیکنڈ سے افضل اور بہتر ہے۔ اس مہینے میں تمہیں پروردگار عالم نے اپنی ضیافت اور مہمانداری میں مدعو کیا ہے، لہذا سچی نیت اور پاکیزہ قلب کے ساتھ اس سے دعا کرو کہ تمہیں اس کے روزہ اور تلاوت قرآن کی توفیق عطا ہو، کہ اگر کوئی شخص اس مہینے میں مغفرت سے محروم ہو گیا تو اس سے زیادہ بدبخت کوئی نہیں ہوگا۔ اس کی بھوک اور پیاس کے ذریعے قیامت کی بھوک اور پیاس کو یاد کرو، فقراء و مساکین کو صدقہ دو، بزرگوں کا احترام کرو، چھوٹوں پر رحم کرو، قرابت داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، زبانوں کو قابو میں رکھو، اور جس چیز کا دیکھنا سننا حرام ہو اس سے آنکھ کو محفوظ رکھو، لوگوں کے یتیموں پر مہربانی کرو تاکہ کل خدا تمہارے یتیموں پر رحم کرے، گناہوں کے بارے میں توبہ کرو، نماز کے اوقات میں دعاؤں کے لیے ہاتھ بلند کرو کہ یہ بہترین ساعات ہے جس وقت پروردگار عالم دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ یہ خطبہ ذرا طولانی ہے، میں نے عربی کی عبارت کو کچھ پڑھا ہے لیکن اردو ترجمے کو زیادہ پڑھا ہے۔ عرض خدمت یہ ہے کہ روزہ اتنا زیادہ ہے، ہمیں انشاءاللہ اس کی فضیلت اور اہمیت کو بیان کریں گے کہ اللہ تبارک و اس کے تعالیٰ وجوب کی آیت بھی تو ہے، وہ جو کتب علیکم السلام یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اسی سورہ بقرہ میں ہے۔ یہاں پر سب سے پہلے اس روزہ رکھنے والے کو ایماندار ہونے کا، مومن ہونے کا سرٹیفکیٹ دیا ہے، پھر کتبہ وجبہ کے معنی میں ہے کہ تمہارے پر روزہ واجب کیا گیا ہے، اور پھر تھوڑا تشفی اور دلداری اور ہمدردی بھی دی گئی، یہ نہ ہو سمجھو کہ بھئی تمہارے پر روزہ بھوک اور پیاس کا ہے، پچھلی والی امتوں پر بھی جو ہے روزہ واجب کیا گیا تھا۔ اب یہ سب بتانے بات کیوں ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم گویا متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، اللہ کے قریب ہو جاؤ، اللہ کے ڈرنے والے بن جاؤ۔ اس میں شروع میں ایمان کا سرٹیفکیٹ دیا ہے اور آخر میں تقوی کا سرٹیفکیٹ دیا ہے، یعنی ہر طرح سے اللہ نے مومن روزہ دار کی فضیلت کہ شروع میں یہ مومن ہے، ایماندار ہے، اللہ اور رسول و قیامت پر یقین رکھتا ہے، ان تمام چیزوں کے ساتھ جب یہ روزہ رکھ لے گا اس کو رزلٹ تقوی کا عید کے دن مل جائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہے۔ اچھا، ہمارے سامعین کو تھوڑا سا تقوی کے متعلق بتا دیجئے کہ لعلکم تتقون، آخر میں جو رزلٹ ہے، نتیجہ تقوی ہے۔ تقوی اصل میں اس کی بڑی تفسیر علماء نے بیان کی ہے، خاص طور سے ہمارے ہند میں، چونکہ اس میں عربی سے فارسی ترجمہ اور فارسی سے اردو، عام طور سے لوگ تقوی کو ڈرنے کے معنی میں کہتے ہیں، لیکن بعض ہمارے جو بزرگ علماء گزرے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھی اللہ سے ڈرنے والی بات کیا ہے؟ بھئی وہ تو جتنا حبیب ہے، قریب ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، غفور ہے، تو جتنا آپ اس سے قریب ہوتے جائیں گے پھر ڈرنے کی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ اس کے احکام پر گناہ کبیرہ سے آپ پرہیز کیجئے اور گناہ صغیرہ پر اصرار نہ کیجئے، یہی تقویٰ ہے۔ تو جب روزہ دار ایک روزہ رہ کے اس کے اور رب کے درمیان ایک مسئلہ ہوگا، وہ اکیلے جا کے کہیں بھی کھا پی لے، لیکن نہیں، اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے، اور یعنی اس کو میں یوں کہوں کہ اپنے آپ کو خالص کر لے اللہ کے لیے، بس مخلص، یہ خالصتاً لوجہ اللہ ہے۔ تو اس لیے انشاءاللہ جو ہے وہ گفتگو ہم لوگ کرتے رہیں گے اس بارے میں۔ جی قبلہ، ہم میرا خیال سے روزے کے احکام اور روزے کے مبطلات اور مسافر کا روزہ وہ انشاءاللہ اس کو آپ اگلے پوڈ کاسٹ میں کریں گے، تو جو آپ کی اہمیت ناظرین سامعین جس طرح سے آپ نے ملاحظہ کیا، ہم انشاءاللہ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں ہم انشاءاللہ اس روزے کے احکام کو اور مزید واضح کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔